अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 72 घंटे बैरून मुल्क होते हुए भी एक अजीब कैफियत थी। बल्दियाती इलेक्शन जो मतरूका सिंध के शहरों में हुए, उनमें सिर्फ एक की जीत हुई है, सिर्फ एक की जीत हुई है, और वो जीत है उस शख्स की कि जिससे मतरूका सिंध के वारिसों ने इजहार मोहब्बत किया है। मैं उसकी शदीद मुखालफत करता रहा हूं, आज भी उसकी तारीफ नहीं कर रहा। मैं महाजिरों का मुकदमा लाता हूं, मैं महाजिरों को तबलीग करता हूं कि तुम अपने आप को वारिस जमीन कहो, बेजमीन मत कहो। मगर मेरी क्या हैसियत, मुहाजिर कौम, चाहे उसको वो शख्स वतनी सिंधी कहे, टपका हुआ कहे, मक्कड़ तिलीहर कहे, उर्दू बोलने वाला कहे, नया सिंधी कहे, टोपी पहना दे, नस्ल परस्ती की अजरक पहना दे, कुछ भी कर दे, ये मेरी कौम उस एक शख्स से मोहब्बत करती है और उसके अलावा किसी को घास डालने को तैयार नहीं है। और इस बल्दियाती इलेक्शन में सिर्फ अल्ताफ जीता है, अल्ताफ की जीत हुई है। ये एक सीधी सी लाइन है। अब मैं चाइना की एमक्यूएम, मसनूई एमक्यूएम, फौजी कौमी मूवमेंट, मफाद परस्त कातिल, भत्ताखोर, मुनाफिक, जो भी मूवमेंट नाम दे दे जिसके अंदर ये अभी इत्तेहाद हुआ है, 18वीं तरमीम करने वाले सारे ये, कत्लो गारत गर्दी करने वाले सारे ये, इनका रूहानी बाप अल्ताफ था। अब अल्ताफ एक तरफ है और ये एक तरफ है। मैंने 91 से छोड़ा हुआ है, मुझसे बड़ी मुगल्लिजात बकी जाती हैं। अल्ताफ ग्रुप के जो लोग हैं बहुत गालियां देते हैं और मेरे मुताल्लिक इतनी नुक बातें करते हैं कि मैं उसको क्या जवाब दूं। मगर मेरा अल्ताफ ने आज तक जाती एक बाल भी बीका नहीं किया, एक बाल बीका नहीं किया। मैं कौम की मोहब्बत में उसके जराइम पर और एमक्यूएम के जराइम पर मजम्मत करता रहा। मगर यह बल्दियाती इलेक्शन बता रहा है कि 1986 के तरीके से, जिस तरीके से एमक्यूएम ने स्वीप किया था, 86 नहीं 87, 87, इस दफा स्वीप तो नहीं किया है, मगर इसका ऐसा भरपूर बायकाट किया है कि एक शख्स जो मेयर बनने के लिए खुदा का शुक्राना अदा कर रहा है, वो मुझे बताए कि 300 से भी कम वोट लेके तो वो जीता है। 300 वोट तो इतने हैं कि कराची की शादी में लोग 500 आ जाते हैं। 270 कुछ वोट मिले नईमुर रहमान साहब को, शर्म आनी चाहिए। चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए पूरी जमात इस्लामी को, पूरी पीटीआई को, पीपल्स पार्टी को, कि तुमने महाजिरों का जीना हराम कर दिया है। अब मैं इस पर बात ही नहीं कर रहा कि अल्ताफ ने क्या किया, माजकी की फर्क नहीं है ना। जो महाजिर कौम है, मैं 7 साल से भौंकने कह लीजिए, ठीक है, भौंक रहा हूं मैं, मगर वो सुनने को तैयार नहीं है। वो मोहब्बत करती है अल्ताफ से, ठीक है। तो उसने साबित किया है कि अल्ताफ ने जो कहा वो हो गया। चाइना की एमक्यूएम भाग गई, मगर जमात इस्लामी के नईमुर रहमान साहिब जो इरशाद फरमा रहे हैं कि वो इतने साल लिसानियत का मुकाबला करते रहे, मैं ये थोड़ी सी वजाहत उनकी करना चाहता हूं कि खुदारा मैं तो उनका बड़ा एहतराम करता हूं, ठीक है, बहैसियत जमीयत मेरा उनसे भी ताल्लुक रहा है, ठीक है। बात यह है कि आपने लिसानियत का आज तक मुकाबला नहीं किया। आप झूठ बोलते हैं, झूठ बोलते हैं आप। मैंने आपको कॉलेज की तारीख में देखा है, आप जीए सिंध वालों के पैर पकड़ते रहे, आज भी पैर पकड़ते हैं आप, पीपल्स पार्टी के पैर पकड़ते हैं। आपने कभी पीपल्स पार्टी को लिसानी पार्टी कहा? अच्छा, नहीं कहा आपने, या कहा जो भी है, ये बताइए लाड़काना में कितनी सीटें ली आपने, दादू में कितनी सीटें ली, जेकबाबाद में कितनी सीटें ली, सुजावल में, बदीन में कितनी सीटें ली हैं आपने? वहां पर है लिसानियत, वहां पर है लिसानियत। शर्म आनी चाहिए कि कराची में एमक्यूएम की कमजोर हैसियत देखते हुए
آپ کہتے ہیں کہ آپ نے لسانیت کا خاتمہ کر لیا، مقابلہ کر لیا. لسانیت ہے لاڑکانہ میں، بدین میں، سجاول میں، ٹھٹا میں، ان سب جگہوں پہ لسانیت ہے. ایک سیٹ لے کر دکھائے جماعت اسلامی. لاڑکانہ کا میئر تھا ایک زمانے میں جماعت اسلامی کا، مہاجر. سب کو بھگا دیا انہوں نے، پیپلز پارٹی والوں نے، مگر آپ چپ رہے. بدفعلیاں کیے جماعت اسلامی کے ڈاکٹروں سے، طلبہ سے، اندرون سندھ کے تعلیمی اداروں میں، مگر انہوں نے لسانیت کی تب مذمت نہیں کی جی اے سندھ اور سپاف کے خلاف. ان کو لسانیت اپنے گھر، مہاجر گھر میں نظر آتی ہے. بے شرم اور بے حیائی کی انتہا ہے. مانا کہ ایم کیو ایم نے بھی ظلم کیے ہیں، مگر ظلم جی اے سندھ اور سپاف نے بھی کم نہیں کیے. آپ کا منہ ہمیشہ اپنے بھائی کے لیے کھلا ہے. آپ اجرک ٹوپی پہن کے تو گھومتے ہیں، پاجامہ اور کرتا اور مہاجر شال ڈالتے ہوئے آپ کو شرم آتی ہے، جنا کیپ پہنتے ہوئے شرم آتی ہے. آپ لسانیت سے ڈرتے ہیں، سندھی نسل پرستی سے ڈرتے ہیں. نعیم الرحمان صاحب اور ساری جماعت اسلامی کانپتی ہے لسانیت سے. شرم آنی چاہیے آپ کو یہ کہتے ہوئے. آپ نے لسانیت کو شکست نہیں دی ہے، آپ نے سر نگو کیا ہے لسانیت کے ساتھ، اور ابھی پھر آپ سندھ کی لسانی پارٹی پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد کریں گے. یہ لکھ کے رکھ لیجیے آپ، چونکہ آپ چلتے ہی سندھ سے خوف زدہ ہو کر ہیں. آپ ہی کی خرابیاں کی، کوٹا سسٹم وغیرہ جو یہ آج جو ہے ہم حالات دیکھ رہے ہیں. ایم کیو ایم بنتی ہی نہیں اگر آپ کوٹا سسٹم ہی لگواتے. ایم کیو ایم جو ہے پیداوار ہے آپ کی غلطیوں کی. بہرحال، اور باقی تو میں چائنا کی ایم کیو ایم کی بات ہی نہیں کروں گا. فارغ ہے وہ تو ایک ربر اسٹیمپ ہے. مذمت کرنی ہوگی نون لیگ کی، مذمت کرنی ہوگی اس اسٹیبلشمنٹ کی کہ جو اس چائنا کی ایم کیو ایم کو ربر اسٹیمپ بنا کے استعمال کر رہی ہے. مذمت کرنی ہوگی ان کی. انہوں نے ظلم کا بازار گرم کیا ہوا ہے. مہاجروں کو سمجھ رکھا ہے کہ تیسرے درجے کے ہیں، اور حقیقتاً خالد مقبول کی ایک بات کی مذمت کروں گا. مڈل کلاس. ابے مڈل کلاس کیا ہوتی ہے؟ جا کے مہاجروں کے گھروں کے حال دیکھو. غربت کی سطح سے نیچے آ گیا ہے مہاجر. بانی پاکستان فقیر پاکستان بن گیا ہے. اب بھیک مانگنے کی دیر رہ گئی ہے مہاجروں کے لیے. چند متوسط ہوں گے، چند رئیس ہوں گے، تم جیسے رئیس بن گئے. جو مہاجر کارکن تمہارے ساتھ لگا تھا 86 میں، اس کے گھروں میں چراغ نہیں جل رہے. تم بے شرم بے حیا ڈیفینس میں پہنچ گئے ہو، فوج کے ربر اسٹیمپ بن گئے ہو، استعمال ہو رہے ہو. پیپلز پارٹی سے تمہاری ورکنگ ریلیشن شپ ہے. نون لیگ کی تم حکومت نہیں چھوڑ رہے ہو. پیپلز پارٹی کے سامنے نہ تم دھرنا دے سکتے، نہ مظاہرہ کر سکتے، کچھ نہیں کر سکتے، مکاری کرتے ہو. تو بس اتنی سی بات ہے. بلدیاتی الیکشن میں نے آپ کو بتا دیا، پہلے ہی بتا دیا تھا کہ مایوسی کی جیت ہوئی ہے. مہاجر مایوس ہے یا الطاف کی جیت ہوئی ہے. سیاسی طور پر مایوسی کا تو کوئی ناپ ہے نہیں. تو جو پر امید لوگ ہیں الطاف سے، انہوں نے بائیکاٹ کیا ہے. مہاجروں کا اللہ حافظ ہے. میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ بہرحال یہی حقیقت ہے. خدا حافظ.